जो रोल था वो सनसनवाड़ों में था। उनके यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ महाराजा सूरजमल। उसने फिर एक रियासत कायम की लोहागढ़, और उस रियासत के उस महाराजा को अंग्रेज़ ने भी उस वक्त फ़तह किया जब तमाम रियासतों को फ़तह कर लिया। हमारे बाद वो रंजीत सिंह के बेटे की तरफ गया था। अगर वो पहले वहाँ जाता तो लोहागढ़ के जो जाट है ना, हमारी बोली वाले, वो ला मोहल्ला उसके साथ खड़े हो जाते। अब राजपूतों का मारवाड़ था, वहाँ झगड़ा हुआ, राजा की दोस्ती थी सूरजमल के साथ, तो गद्दी की लड़ाई हो गई। सारे राजपूत राजा इकट्ठे हो गए वहाँ उस बेटे के खिलाफ। तो उसने खत भेज दिया सूरजमल को कि मेरे बाप ने तेरे सामने मुझे राजा घोषित कर दिया था, अब ये मुझसे छीन रहे हैं। तो उस वक्त सूरजमल जो है अपने 17,000 सैनिक लेकर, फौजी सिपाही लेकर उस वक्त वो गया और उसने अणरीति का रुख मोड़ दिया, यानी कि अनहोनी कर दी। वो बाहर जो घेरा देकर बैठे थे, हथियार घेरने के लिए तैयार था अंदर से राजा, उसको राजधानी दिला दी, उससे हिस्सा नहीं मांगा किसी किस्म का भी। हमें लुटेरे कहते, माजी में भी हाल में भी जाट लुटेरे थे। हमारी फौजें तनख्वाहों पर नहीं होती थी, आगमन हमले करके वहाँ से जो माले गनीमत होता था उस पर गुजारा करती थी। फिर वहाँ से बड़े बड़े राजे महाराजे इकट्ठे हुए दिल्ली जाने के लिए। दिल्ली ख्वाब रहा मराठों का भी, गोरखों का भी, दिल्ली पे हम कब्ज़ा कर लें, फतह कर लें, नहीं कर सके। महाराजा सूरजमल का साथ लिया तो दिल्ली फतह हुई। जब दिल्ली फतह हुई तो हमारा एक क्लेम आया कि भाई ये दिल्ली जो है वो जाटों को दे दें। तो उन्होंने कहा जी हम अब्दाली साहब से फारग हो लें फिर आपको दिल्ली दे देंगे। हमने कहा कि नहीं, दिल्ली हमें दे दें, हम आपका साथ देते हैं, अब्दाली साहब के ख़िलाफ़ हम आपका जंग में साथ दे देंगे। इस बात पे भावराव नहीं माने। वो वहाँ 2.5 लाख बंदे अपने मरवा के और नाकाम वापस लौटे। और एंड ये हुआ, उनकी जो अश्तरिया औरतें थी ना, महाराजा सूरजमल ने ज़ाती खर्च पे मारवाड़ पहुँचाई। जब तक वो वहाँ रहे उस ज़माने का 1 रुपया और खाना डेली महाराजा सूरजमल अपने ख़जाने से देता था उनको। उस ज़माने में उस वक्त तक दिया जब तक उनको वापस नहीं पहुँचा दिया, थोड़े थोड़े करके। फिर एक वक्त आया कि दिल्ली के साथ झगड़ा हुआ और दिल्ली भी जाटों ने फतह कर ली, जिसमें अक्सर लोग हमारे बच्चे हैं, इनको नहीं पता। वो एक गाना बनाते थे पंजाबी में, अपना दिन में दीवा बाढ़ के जाटा ने दिल्ली लूटी। वो इसलिए हमें कहते हैं कि भाई इन्होंने दिल्ली लूट ली। एक दफ़ा हमने लूटी राजस्थान और अपना क्या नाम है यूपी के और हरियाणा के जाटों ने, और एक दफ़ा अपना क्या नाम रंजीत सिंह के सिख जाटों ने लूटी। और उन्होंने हुकूमत भी नहीं करी, वो दे के उसको वापस चले गए थे। सिर्फ ये उसके कोई एक एजुटेशन हो गई थी किसी बात के ऊपर, जैसे अब वहाँ किसानों का चल रहा है वो इंडिया में मसला, फिर उनके लिए एक प्रॉब्लम पैदा कर दी। इसी तरह फिर आगे चल के ना वक्त गुजर गया बड़ी तेज़ी के साथ। उस वक्त के लोगों ने देखा कि भाई ये जाट हैं, इनके मुंह को ये खून लग गया इक़्तिदार का, ये पता नहीं अब आगे जाके क्या करेंगे। हमारे ख़िलाफ़ शाट से ज़माने से होती आई, होती रही, होती है आज भी। तो उन्होंने फिर हमें अंग्रेज़ आया, ग़ुलामी की तरफ ले गए। जब हमें ग़ुलामी की तरफ ले गए तो फिर अल्लाह ताला बड़ा बेनियाज है, उनके धर्म के अंदर ईश्वर है, भगवान है, हम अल्लाह को मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं। तो एक घर में सर छोटू राम जाट पैदा हो गया, और उसके पास, उसके बाप के पास 2 एकड़ ज़मीन थी, सिर्फ 2 एकड़। बच्चा बहुत लायक था। उसने कहा अब्बा मुझे जो है ना मिशन स्कूल में दाखिल कराओ, प्राइमरी दिल्ली। अब वहाँ तो वो बड़े बड़े लोगों के बच्चे पढ़ते थे। वो बनिया किराड़ के पास चले गए, हमारे डिस्ट्रिक्ट रोहतक के वो थे। जब वहाँ गए, वो बानियों को कहा मेरी ज़मीन रख ले यार, ये मैंने ना भाई क्या करेगा तो इसका पैसे का भाई छोरा मैंने स्कूल में दाखिल कराना दिल्ली। मिशन जड़ा कहते आज़म भी पढ़े हैं, मिस्टर जिना भी वहीं पढ़े हैं, और जहाँ से लॉ की डिग्री उन्होंने ली है वहाँ सर छोटू राम जाट प्रोफेसर रहे हैं। अच्छा, तो वो बानिया बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा यार ये जाट और ये ठाठ
मेरी समझ से बाहर बात है। उसने बजाय कर्ज देने के ना यार ये जाट इसकी मरोड़, वो बड़ा परेशान हुआ। छोटू राम छोटा था, वो देख रहा था सारा सिस्टम, वापस गांव में आ गया। गांव में बड़ा परेशान बैठा था। जाट था छाजू राम जाट साहूकार था, लैंडलॉर्ड था, पैसे आला था, जमींदार था। उसने कहा यार फिक्र ना कर, इसका खर्चा मैं उठाऊंगा। तो इसने दाखिल करा, उसने उसे दाखिल करा दिया प्राइमरी के अंदर। उस जमाने में वो फर्स्ट आया प्राइमरी में फर्स्ट आने के बाद अंग्रेज का जमाना था, लायक था, अंग्रेज ने उसे हाथों हाथ ले लिया। उसे फिर मैट्रिक मिडिल उसने अच्छा किया, फिर मैट्रिक कराई, फिर पढ़ने के लिए बाहर भेज दिया इंग्लैंड अपने खर्चे पे। भी ये दिमाग का आदमी है और इसके पीछे कौम भी है। जब वहां से वो पढ़ के वापस आया, उसको सर का खिताब मिला, तो आगरा यूनिवर्सिटी में वो लेक्चरार लग गया। कुदरत खुदा की ऐसी हुई कि इलेक्शन आ गए। अंग्रेज ने कहा आप इलेक्शन लड़ो। अब जी मैं क्या करूंगा इलेक्शन लड़के? उसने कहा जी नहीं, आप इलेक्शन लड़ो। उस वक्त इलेक्शन ये नहीं होते थे जैसे हमारे थे ट्राइबल एरियाज में आजकल इलेक्शन हुए, भी 25 वोट आए, एक MNA बन गया। छोटू राम को इलेक्शन के लिए खड़ा कर दिया। वो खड़ा इसलिए किया कि जंग अजीम सर पे आ गई थी और लड़ने के लिए फौज की बड़ी सख्त जरूरत थी। उसमें सबसे ज्यादा चूंकि फौज में जाट ही होते थे। उस जमाने में रोज 9 रेजिमेंट थी अंग्रेज के जमाने में। आज इंडिया में जो रेजिमेंट है वो तकरीबन 27 है जाटों की, 27 रेजिमेंट है। तो इनके जुम्मे इसने कहा जी चलो ठीक है, मैं अपनी कौम में जाके बताता हूँ, बात करता हूँ आपकी उसके लिए, लेकिन मुझे आप एक एग्रीमेंट लिख कर दे दें कि इस जंग के बाद आप हमें आज़ाद कर दोगे। उन्होंने कहा जी मशवरा कर लेते हैं। मशवरा हुआ, मशवरे के बाद उनकी मजबूरी थी। उन्होंने कहा जी हमें मंजूर है, हम आपको आज़ादी दे देंगे, आप किसी तरीके से इस अजाब से निकालो। तो जब आप MNA बन गए, MPA बन गए, वजारत के कलमदान के लिए सर सिकंदर हयात बैठ गया, आपके सामने कलमदान रख दिया गया। आज पाकिस्तान की जो मार्केट कमेटी ज़राअत का, एग्रीकल्चर का आधा कानून छोटू राम जाट का बनाया हुआ आज भी लागू है, इस वक्त हाजिर इस टाइम मौजूद है। तो जब काबीना बैठी तो छोटू राम जाट ने कुर्सी उठा कर उल्टी सर पे रख ली पहले इजलास में। सर सिकंदर कहने लगा जी ये क्या कर रहे हो चौधरी साहब आप? उसने कहा जी मेरी कौम की तो जगह ही नहीं, सारी बाणिया किराना ने कब्जे में ले रखी ज़मीन। वो जाते हैं लोन ले लें, जब वो आते हैं इजलास लेने के लिए तो भाई पाँव कहते हैं 5 किलो की धारण है, वो मजबूरी में देता है। तो उसने कहा फिर, उसने कहा जी मैं आइन बना के देता हूँ, अगर अंग्रेज़ के आइन के अंदर कहीं ये मौजूद है, ये बड़ी है किराड़ वाला आइन, तो ठीक है। अगर ये नसरानी यहूदियों का आइन है तो फिर इसे ख़त्म करो। मेरा जाट मर गया, मेरा जाट ख़त्म हो चुका है, उसके पास 1 इंच भी धरती नहीं, सारी बड़ी है किराड़ के पास है। उन्होंने वो ड्राफ्ट ले लिया और लॉ मिनिस्ट्री को दे दिया। 6 महीने डिस्कस के बाद उसे पास कर दिया और तमाम जितने ज़मींदार थे जिस बिरादरी के भी थे सब आज़ाद हो गए। बढ़िया किराड़ 6 महीने तक इस मुल्तान समेत तराजू लेकर जल से जुलूस निकालता रहा, लेकिन उसकी बात नहीं मानी गई। जमींदार आज़ाद हो गए। ये मुल्तान के बड़े बड़े पीर बख्श मॉडल। मैं एक दिन ऐसे ही बैठा हुआ था, मुझसे पूछा भी आप कौन हो? कोई काम था उसका, हमारे हाथ से होना था, हो गया। तो मेरी दाढ़ी पकड़ के कहने लगा जी आपकी किस कौम के थी देवे? मैं बोले मैं जाट हूँ। जाट कौन? मैंने कहा जी मैं हरियाणा का जाट हूँ। हंसया, 100 साल उम्र थी, कहने लगा छोटू राम वाले जाट हूँ। मैंने कहा बिल्कुल 100% छोटू राम वाला जाट हूँ। उसने मुझे थोड़ी सी फिर बताई ये बात कि हम यहाँ बिल्कुल किराड़ों के हाथ हमारी ज़मीनें हर चीज़ ख़त्म थी। छोटू राम वाहिद आदमी था जिसने हमें आज़ाद कराया। अब लोग यहाँ कहते हैं कि जी अपना
زمیندار جو ہے یہ یا جاٹ جو ہے، اس کا سیاست سے کیا تعلق ہے، اس کا حکومتوں سے کیا تعلق؟ ہم نے حکومت کر کے بھی دکھائی، ہم نے دلی جیسی حکومت بھی کر کے دکھائی، اپنا رنجیت سنگھ نے لاہور میں حکومت کر کے دکھائی، ہمیں کوئی انگریز پڑھا کے گیا تھا حکومت؟ ہم کوئی اپنا آکسفورڈ یونیورسٹی میں پڑھنے گئے تھے بھی ہمیں حکومت سکھاؤ پھر ہم حکومت کریں گے؟ ایسی بات نہیں ہے، ہم پہلے بھی حکمران تھے، اب یہ ڈرامہ چلتا ہے ارطغرل غازی، آؤس قبائل کے بہترین قبائل میں سے ہم ایک تھے، آؤس قبائل کے بہترین قبائل میں ڈوگر اور ہم نمبر 1 پہ تھے، پہاڑیوں سے لے کر یہ ہجرت کرتے کرتے یہ جب تک قبیلہ جاٹوں کا بلوچوں میں ہے، پھر سومرو آ گیا، 200 سال حکومت کی ہے سندھ پہ سومرو جاٹوں نے، 200 سال حکومت، یہ گولان جولان سے لے کر یہ جتنا بھی ترکی اور اس پورے اس کے اندر جو ہے نا جلال طالبانی اور یہ کرد کہتے ہیں ان کو، جاٹ کرد، عام کی پہاڑیوں سے لے کر یہ ہجرت کرتے کرتے یہ جب تک قبیلہ جاٹوں کا بلوچوں میں ہے، پھر سومرو آ گیا، 200 سال حکومت کی ہے سندھ پہ سومرو جاٹوں نے، 200 سال حکومت، یہ گولان جولان سے لے کر یہ جتنا بھی ترکی اور اس پورے اس کے اندر جو ہے نا جلال طالبانی اور یہ کرد کہتے ہیں ان کو، جاٹ کرد جو ہے وہ سارے جاٹ ہیں۔ اسی طرح جیسے تم ہماری عورتیں روٹیاں لے کے جاتی ہیں نا، کھیت میں جایا کرتی ہیں، اب ذرا کم ہو گئی ہیں، وہ اسی طرح ان کی روٹیاں لے کے جاتی ہیں، وہ سسٹم، حالانکہ دنیا کتنی بدل گئی ہے آج۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ہم پاکستان جب آئے نا، حالات نے مجبور کیا، میرے سے بھی یہ فون پہ کرتے ہیں یار آپ پاکستان چلے گئے، میں نے کبھی بات یہ ہے کہ تم نے رکھا ہی نہیں، تم راکھتے ہم آتے ہیں نا، ہم نے تو اس ہریانے کو جنگل ٹبا ریت کو پدرا کر کے 4 نسلیں اپنی گڑا دی، اور اس کو پھر ٹھیک کیا، جب ٹھیک کر کے کھان پین کا ٹائم آیا، ہم مسلمان ہو گئے، ہم ہندو بن گئے، ہمیں تم نے بھجا دیا، ہم آ گئے، لیکن ہم اب جاٹ ہیں، جاٹ سے تو انکار نہیں کر سکتے نا۔ تو وہ مجھے کہنے لگا یار بس اب کیا بتائیں، میں نے کہا جی بہرحال جو بھی کچھ ہے، اب یہاں جو صورتحال ہے نا، نہ اللہ نے ہمیں نسل میں کمی دی ہے، نہ ہمیں بھائیوں میں کمی دی ہے، کسی چیز میں کمی نہیں دی ہے، ہمیں تو صرف کمی ایک چیز کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچاننے سے قاصر ہیں۔ جب بھی ہم نے پہچانا ہے، ہم نے ابدالی کو بھی روک لیا، ہم نے 17 حملے، سلطان محمود بین مسلم، میں اس کو اپنا جرنیل مانتا ہوں، لیکن قوم کی جب بات آتی ہے نا، میں اس پہ بات کر رہا ہوں، 17 حملے ہم نے برداشت کیے، ایک دفعہ آ رہے ہیں، ایک دفعہ۔ تو مجھ سے کسی نے پوچھا یار آپ کس قوم کے ہو، میں نے کہا چھوڑو یار، کہہ رہا نہیں بتاؤ یار کس قوم کا ہے تو، میں نے کہا 1700 کی کتاب ملتی ہے صلاح الدین اس کی اپنا محمود غزنوی سلطان کی، ہم 16 دفعہ ہار گئے، جیت گئے 16 دفعہ، ایک دفعہ ہار گئے، بس وہ ہسٹری ہماری پڑھ لینا۔ تو بات یہ ہے کہ ہم اکٹھے ہوئے ہیں، ہمارا جو ارد گرد کا جو برادری ہے، قوم ہے، ہمارے بچے ہیں، ایسے سمجھ میں وہاں انڈیا میں ایک پروگرام ہوا جاٹ پارلیمنٹ انٹرنیشنل، پوری دنیا سے وہاں لوگ آئے، پوری دنیا سے 40 ملکوں سے آئے، 40 ملکوں سے، یعنی دعوت نامے پہ نا پاکستان کے علاوہ۔ تو سر چھوٹو رام جاٹ کا جو دیوتا تھا نا، اس نے اٹھ کے کہا ارے کو پاکستان سے بھی آیا ہے؟ اگر نہیں جی پاکستان سے نہیں آیا۔ اس نے کہا پھر کیا آیا؟ جب دنیا تھا تم نے کٹھے کر لیے اور پاکستان سے جاٹ نہیں آیا تو پھر کیا کٹھے کرے تم ان کو بھی دیکھو بلا لیتے۔ یہ جاٹ پارلیمنٹ سبھا ہوئی بہت بڑی، پھر اس کے بعد انگلینڈ ہوئی، مجھے بھی بلایا لیکن وہ کرونا کی وجہ سے میں نہیں جا سکا۔ تو بات یہ ہے کہ کم از کم ہم تو ایک دوسرے کو پہچان لینا، ہم کہاں کھڑے ہیں، ہماری کیا ضروریات ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، ہمارا اتحاد کیسا ہونا چاہیے، کس طرح کا ہونا چاہیے۔ اب پچھلی گورنمنٹ گئی ہے،
میں کسی پہ کلیم نہیں کروں گا، کسی پہ، یعنی کوئی بھی ایم این اے ایم پی اے کہیں کہ اس سے کلیم میرا بنتا بھی نہیں. میری تو برادری کا ایک تھا رائے منصب، اور ہم نے بڑے عرصے کوشش کی. پھر ایک ایسا دھکا لگایا، میرے یاد آج بھی وہ لفظ مجھے کہتا ہے کہ برواڑے کو برواڑا ہوگا ادھر گاؤں انڈیا میں، کہہ برواڑے کے سید کا بیل گم ہو گیا، تو وہ کہنے لگا یار بیل نہیں مل رہا، تو میں کوشش میں لاگ رہا ہوں. وہ کہہ رہا بھی کہ کوشش کا سینگ ہے ہتھیا جگتا ہتھیا تو جا، باقی پھر بیل لے لیں گے. تو نے بولے ایک دم بن جا، پھر جگہ بنا لیں گے. تو جگہ بھی بن گئی بھائی، 7,000 نوکریاں، 6,500 میرے آگے آئی. میں ایک دن ہنس کے بولیا مگر آئے صاحب کیا ہو گیا، برادری کا کوئی جو ہے نا کوئی اچھا برا سوچو. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ یہ سیاست سے ہٹ کے ہم اکٹھے ہوئے ہیں. ہمارے بہت سے مسائل ہیں، ہم بہت پیچھے رہ گئے، ہم تو اپنی شناخت بھی کھو گئے. میں کئی دفعہ کسی نے کہا نا موڑا جاٹ، وہ غیر موڑا جاٹ بھی کوئی قوم ہو. اب یہ تو جا کے پوچھا کوئی انگریز تھے، یا تو پوچھا جا کے اپنا لاہور کے دلی کے قلعے کے دور دیوار تھا، آواز دے کے پوچھا بھی جاٹ بھی رہے ہیں، وہ بتاوے، وہ اینٹ بتائیں گے کہ جاٹ رہتے ہیں اس خطے کے اندر. آئی سمجھ میں؟ ان در و دیواروں جن کو مہاراجہ سورج مل نے جا کے دلی کو گھیر کر بیٹھ گیا، اور اس وقت اٹھا، اس کو بلا کے اندر شہید کر دیا، اندر بلا کے چکر سے شہید کر دیا. اس کا بیٹا تھا جوہر سنگھ. جب اس نے اطلاع دی نا ماں کو، اس نے کہا میں چوڑی نہیں توڑوں گی، ہندو دھرم میں تھی، دلی گرجا کا چوڑی توڑوں گی. دلی فتح کیا تو چوڑی توڑی. تو بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو، ہماری پہچان ختم ہو گئی. اب ہم نے پہچاننا ہے، ایک دوسرے کا ساتھ دینا. انہوں نے ایک پروگرام یہ شروع کیا ہے، آپ سے ایک مہربانی کے ساتھ گزارش ہے کہ ایک دفعہ جو ہے نا اکٹھے ہو کر دکھاؤ. میں یہ نہیں کہتا کوئی سیاسی مقاصد لے کے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے اس بچوں کے لیے، مستقبل کے لیے کر کے دیکھو یار. ہم نے پتہ تو ہونا کون کس جگہ کس حالت میں، کوئی کمزور ہے اس نے اوپر اٹھا دو مل جل کے. کسی کا بیٹا اگر CSS کے قابل ہے اس نے مل کر CSS کرا دو. کوئی باہر پڑھ سکے تو مل کر کرا دو. جیسے ہریانہ کے اندر 99% تعلیم ہے، 99%. تو اس لیے ہمارا اکٹھا ہونے کا مقصد یہ ہے، یہ پروگرام کہ بھائی ہم نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. تو یہ بس میری یہی گزارش ہے. یہ جو ٹوٹے پھڑ کے میں نے بتائی آپ کو صحیح لگی ہو تو یہی میری گزارش ہے. مل بیٹھ کر نہ کوئی اگلا لاہ عمل اختیار کریں. باقی میرا سب کو سلام ہو گیا، کوئی اچھی بری ہو تو اس کو معاف کر دینا.